अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स। JF-17 थंडर प्रोग्राम में कतर की शमूलियत की खबर पर बात करेंगे, जबकि एक और मुल्क की इस एयरक्राफ्ट में दिलचस्पी को भी डिस्कस किया जाएगा। इसके अलावा शायद आप में से बहुत से लोगों को याद ना हो, आज पाक नेवी की जानिब से भारत को दिए जाने वाले सरप्राइज़ को 2 साल मुकम्मल हुए हैं। इस सरप्राइज पैकेज पर भी बात करेंगे। इसके अलावा तुर्की और चाइना समेत दीगर डिफेंस अपडेट्स भी इस वीडियो में शामिल होगी। सो लेट्स स्टार्ट। वीर 27 फरवरी को पाक फिजाइया की जानिब से दिए जाने वाला सरप्राइज उस वक्त दुश्मन के सरों से नहीं उतरा था कि भारतीय बहरिया ने यह फैसला किया कि अपनी एयरफोर्स के बाद नेवी भी भारत को समुद्री महाज पर जलील करवाने में कहीं पीछे न रह जाए। लिहाजा पाकिस्तान को अपनी तरफ से सरप्राइज देने की नाकाम कोशिश की शानदार मनसूबाबंदी की गई। इंडियन एयरफोर्स ने भारतीय वजीर आजम के बादलों में छुपकर एक कौवे और चंद दरख्तों को निशाना बनाने का अजीम साइंसी फार्मूला अपनाया, तो वहाँ इस फर्जिकल स्ट्राइक की पैरवी करते हुए इंडियन नेवी ने पानी की लहरों में छुपते हुए पाकिस्तान को सरप्राइज देने की कोशिश की। लिहाजा 4 मार्च 2019 को भारत ने अपनी नेवी की स्टेल्थ खूबियों से लैस INS कलवारी सबमरीन को भेजा। दरअसल ऐसा करके भारत हस्ब मामूल अपनी मकारी से पाकिस्तान को सरप्राइज देने की कोशिश कर रहा था और उसने सोचा कि अब हालात मामूल की तरफ जा रहे हैं, लिहाजा पाकिस्तान इसके लिए तैयार नहीं होगा। खैर, भारत ने बड़े जोम से अपनी आबदोज को भेजा, लेकिन इधर पाक नेवी भी पाक फिजाइया और LOC पर मौजूद बड़ी फौज की तरह हर वक्त तैयार और दुश्मन को सबक सिखाने की भरपूर सलाहियत लिए हुए हर दम तैयार थी। लिहाजा पाक नेवी के 28 मैरीटाइम स्ट्राइक स्क्वाड्रन ने 4 मार्च 2019 को रात 8:35 और 33 सेकंड्स पर अपने P-3C ओरियन तैयारे से इस सबमरीन के पाकिस्तान के पानियों में दाखिल होने पर फौरन शनाख्त कर लिया। इस सबमरीन को पाकिस्तान के पानियों में दाखिल होने पर फौरन ही शनाख्त कर लिया। अजीम भारतीय नेवी की इस स्टेल्थ सबमरीन को कहा गया कि हाँ भाई किधर, और यूं इस सबमरीन को वहां से भागने पर मजबूर कर दिया गया। फ्रेंड, सबमरीन को अगर एक मरतबा डिटेक्ट यानी शनाख्त कर लिया जाए तो फिर एक डेप्थ चार्जर या टॉर्पीडो इसके परखच्चे उड़ाने के लिए काफ़ी होता है। इस रात पाक नेवी का ये P-3C ओरियन तैयारा टॉर्पीडो से लैस था और हुक्म मिलने पर इस सबमरीन को अपनी आखिरी मंजिल पर पहुंचा सकता था, लेकिन पाकिस्तान की जानिब से इश्तियाल अंगेजी से बचने की गर्ज से इसको सिर्फ इतना कहकर वापस भेज दिया गया कि बेटा ये खेल हमें बहुत पहले से आता है और अगर तुम खेलना चाहते हो तो पहले सीख कर आओ। फ्रेंड्स, अगर आप पाक फिजाइया के सरप्राइज पैकेज के बारे में डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। फ्रेंड्स, तुर्क हुकाम के मुताबिक तुर्की इस वक्त अपने आल्टे मेन बैटल टैंक के इंजन के लिए दूसरे मुल्क से निगोशिएट कर रहा है। डॉक्टर इस्माइल देमर का कहना था कि आल्टे टैंक के लिए किसी दूसरे मुल्क से इंजन के हसूल के साथ साथ मुल्की सतह पर इंजन की तैयारी भी जारी रहेगी। वाज़ेह रहे कि तुर्की ने इस टैंक का प्रोटोटाइप 2011 में इस्तांबुल में एक दिफाई नुमाइश के दौरान डिस्प्ले किया था। इस थर्ड जनरेशन टैंक में 120 मिलीमीटर की मेन गन, 12.7 और 7.62 मिलीमीटर की सेकेंडरी गन्स नस्ब हैं। कंपनी के मुताबिक इसका नेक्स्ट जनरेशन फायर कंट्रोल सिस्टम इसको मूविंग टारगेट्स को पिन पॉइंट एक्यूरेसी से निशाना बनाने की सलाहियत देता है। इसके अलावा इस टैंक के मेन फीचर्स में कंपोजिट आर्मर का इस्तेमाल किया गया है, जो इस टैंक के क्रू मेंबर्स को श्रैपनल, बुलेट्स और एंटी टैंक मिसाइल और शेल से बचाव फराहम करता है। माइन प्रोटेक्शन किट, लेज़र वार्निंग सिस्टम और 360 डिग्री सिचुएशनल अवेयरनेस निज़ाम इसके लीडिंग फीचर्स में से चंद एक हैं। व्यूअर्स, इस टैंक के इब्तदाई यूनिट्स में 1500 हार्स पावर का जर्मन इंजन नस्ब है, लेकिन जर्मनी की तरफ से तुर्की को कुछ वेपन्स और सिस्टम्स की फराहमी पर पाबंदी की वजह से इन इंजन्स की डिलीवरीज भी रोक दी गई हैं। अब तुर्की इस टैंक के इंजन के लिए मुतबादिल ऑप्शंस पर काम कर रहा है। तुर्की न सिर्फ मकामी सतह पर इस टैंक के लिए इंजन बना रहा है, बल्कि चंद माह पहले साउथ कोरियन कंपनीज के साथ इस हवाले से मुज़ाकरात भी शुरू किए गए थे। ऐन मुमकिन है कि इस बारे में कोई पेशरफ्त हुई हो और तुर्की जनूबी कोरिया से इस टैंक के इंजन की ट्रांसफर और टेक्नोलॉजी के तहत तुर्की में ही प्रोडक्शन पर गौर कर रहा हो। फ्रेंड्स, कतर एयरफोर्स और इराकी एयरफोर्स के वफ्द ने पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स कामरा का दौरा किया। दौरे के दौरान दोनों एयर फोर्सेस के हुकाम की PAC कामरा के हुकाम के साथ मुलाकात हुई। इस दौरान दोनों ममालिक के ऑफिशियल्स को JF-17 थंडर और सुपर मुशाक ट्रेनर एयरक्राफ्ट पर अलग अलग ब्रीफिंग्स भी दी गई।
فرینڈز، میرے خیال سے عراقی ایئر فورس PSE کامرا کے تیار کردہ سپر مشاق ٹرینر ایئر کرافٹ، جبکہ قطری ایئر فورس ممکنہ طور پر JF-17 براوو میں انٹرسٹڈ ہے۔ یاد رہے کہ گزشتہ روز قطر کے قونصل جنرل نے اپنے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ قطر اور پاکستان میں کئی شعبوں میں تعاون جاری ہے، جبکہ دفاعی شعبے میں ہم JF-17 پروجیکٹ پر پاکستان کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں۔ ویورز، ایلن وار نے بھی اپنے کچھ عرصہ پہلے لکھے گئے آرٹیکل میں اس متوقع ڈیولپمنٹ پر بات کی تھی، جس میں ان کا کہنا تھا کہ JF-17 براوو ایسا ریڈار سے اکوپ ہونے کے بعد مڈل ایسٹرن کنٹریز اور نارتھ افریقن ممالک کے لیے ایک آئیڈیل لیڈ ان ٹرینر ایئر کرافٹ بن سکتا ہے۔ آپ کی اس تمام تر ڈیولپمنٹ پر کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں اس کا اظہار ضرور کریں۔ فرینڈز، انٹرسٹنگلی اس میٹنگ سے متعلق شیئر کی گئی تصاویر میں پاک فضائیہ اور قطر ایئر فورس کے افسران بالا کے درمیان ملاقات میں ٹیبل پر ممکنہ 5th جنریشن طیارے کا اسکیل ماڈل دیکھنے کو ملا ہے۔ میری ذاتی رائے میں یہ اسکیل ماڈل متوقع طور پر پاک فضائیہ کے پروجیکٹ عزم کے تحت بننے والے 5th جنریشن طیارے کا ہو سکتا ہے۔ گو کہ ڈیزائن کافی حد تک ترک KF-X طیارے سے مماثلت رکھتا ہے، تاہم میری رائے میں یہ ماڈل KF-X کا نہیں، کیونکہ پاکستان ابھی تک KF-X پروجیکٹ میں آفیشلی انٹر نہیں ہوا اور یہ اسکیل ماڈل پروجیکٹ عزم کا ہی معلوم ہوتا ہے۔ آپ کے اسکیل ماڈل کے بارے میں کیا تاثرات ہیں؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ پاک آرمی کی 31ویں کور کی مشقیں اس وقت ڈیزرٹ وار فیئر کے سینیریو میں جاری ہیں۔ ضرب حدید نامی ان مشقوں میں مختلف فارمیشنز کو آپریشنل تیاری کے حوالے سے آرگنائز کیا گیا ہے۔ پاک آرمی کے ملٹیپل راکٹ لانچ سسٹمز، اپ گریڈڈ الزراع ٹینک، بختر بند گاڑیوں کے علاوہ انفینٹری سولجرز ان مشقوں کے درمیان مختلف طرح کے سینیریو اور جنگی حالات سے نمٹنے کے لیے منصوبہ بندی اور حرکت کرتے نظر آئے۔ ان مشقوں میں فائر پاور ڈیمونسٹریشن اور ٹیکٹیکل کامبیٹ کا بھی مظاہرہ کیا گیا۔ فرینڈز، ترک کمپنی آٹکر نے ایک اور 4x4 مائن ریزسٹنٹ آرمڈ وہیکل انویل کی ہے۔ کوبرا 2 نامی اس وہیکل کو مقامی ریسورسز سے تیار کیا گیا ہے۔ کوبرا فیملی کی اس وہیکل سے پہلے اس کمپنی کی مختلف وہیکلز اس وقت دنیا کے 15 سے زائد ممالک کے زیر استعمال ہیں۔ کوبرا 2 میں 11 پرسنل کو کیری کیا جا سکتا ہے اور اس کو 3 یا 5 ڈورز کی کنفیگریشن میں آفر کیا جا رہا ہے۔ فرینڈز، ترکی سے ہی متعلق ایک اور ڈیولپمنٹ دیکھنے کو ملی ہے۔ ترکی بنگلہ دیش کو 230 اور 300 ملی میٹر کے ملٹی بیرل راکٹ لانچر ویپن سسٹم اس سال ڈیلیور کرے گا۔ ترک حکام کے مطابق TRG-230 230 ملی میٹر کے گائیڈڈ راکٹس کو 70 کلومیٹر دور فائر کر سکتا ہے۔ اس سسٹم میں GPS، انرشیل نیویگیشن سسٹم، گائیڈنس کی صلاحیت، جبکہ پریسیشن سٹرائک اور اینٹی جیمنگ جیسی صلاحیتیں موجود ہیں۔ بنگلہ دیش کو ایکسپورٹ کیے جانے والا دوسرا سسٹم TRG-300 MBRL سسٹم ہے، جو 120 کلومیٹر تک 300 ملی میٹر کے گائیڈڈ راکٹس کو فائر کر سکتا ہے۔ پہلے سسٹم کا وار ہیڈ 50 کلو گرام، جبکہ اس کا 105 کلو گرام وزنی ہے۔ یاد رہے کہ ترکی ان دونوں سسٹمز کو شام کی سرحد کے اندر PKK دہشت گرد تنظیم کے خلاف مختلف آپریشنز میں بھی استعمال کر چکا ہے۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ اگر آپ اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن دبائیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔